मेरा नाम महमूद है। मेरी उम्र 40 साल थी। जिंदगी के 20 साल तक मैं बिल्कुल ही बेवकूफ सा लड़का था जिसने जिंदगी में कुछ नहीं देखा था। और मेरे पास मेरे माँ बाप की दौलत थी जो कि बहुत ज्यादा थी। इतनी ज्यादा कि मैं सारी जिंदगी कुछ भी ना करता तो फिर भी आराम से बैठकर खा सकता था। लेकिन फिर मेरे पापा इस दुनिया से चले गए और मुझे पता चला कि सारी कंपनी तो कर्जे पर चल रही थी और सब कुछ डूबने वाला है। मैंने बहुत मेहनत की और फिर से उस कंपनी को उसके कदमों पर खड़ा किया और 10 साल तक मेहनत करने के बाद मैंने कंपनी को बचा लिया, बैंक का सारा कर्जा उतार दिया। अब मैं फिर से एक अमीर इंसान था जिसके पास दुनिया की हर चीज थी। लेकिन मेरी उम्र हाथों से निकल चुकी थी। इस बीच मैंने जिंदगी में काफी सारी लड़कियों को देखा था जो मुझे अच्छी लगी, लेकिन मैं किसी से भी शादी नहीं कर पाया। बस वही 2-4 दिन की दोस्ती और फिर कुछ महीनों की बातचीत के बाद उनका शादी से इनकार कि नहीं, आप तो बहुत बड़े हैं, हम तो आपको अंकल समझते हैं। मैं बहुत सी लड़कियों से शादी करना चाहता था लेकिन मुझे कोई पसंद नहीं करती थी। एक लड़की आई मेरी जिंदगी में, लेकिन उसके साथ मेरा साथ बहुत ही कम था और उसके बाद वो पता नहीं कहाँ गायब हो गई। और अब शायद मेरी पसंद भी बदल गई थी। कम उम्र लड़की से बेटी वाला एहसास होता था। फिर एक दिन मैं एक सुपरमार्केट में गया जहाँ पर मैं परफ्यूम खरीद रहा था। वहाँ पर एक लड़की मुझे बार बार कहने लगी कि आप इस कंपनी का परफ्यूम खरीद लें। मैंने कहा कि मुझे परफ्यूम नहीं खरीदना, आप मुझे तंग क्यों कर रही हैं? क्योंकि उसने मुझे 3 से 4 दफा कहा था। वो तो परफ्यूम की बोतल हाथ में लिए मेरे पीछे ही पड़ गई थी, यहाँ तक कि मेरे पीछे पीछे आने लगी थी। मैं ऐसे लोगों की इज्जत करता था। ये बेचारे अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए ही खड़े होते थे। लेकिन पता नहीं क्यों मैं तंग आ गया और मैंने कह ही डाला कि क्यों मुझे तंग कर रही हो। वो कहने लगी कि अगर मैंने एक बोतल परफ्यूम बेच दी तो मुझे 100 रुपए का बोनस मिलेगा और मुझे बहुत ज्यादा जरूरत है। मैंने कहा कि अपनी जरूरत के लिए खुद ही मेहनत करनी पड़ती है। वो वहां से चुप करके चली गई, लेकिन बाद में मुझे बुरा लगा। मुझे उसे कुछ नहीं कहना चाहिए था। मैंने उसके परफ्यूम की 10 बोतलें और उस ब्रांड के 10 परफ्यूम खरीद लिए और उसको अच्छा खासा फायदा हो गया। उसने दूर से देखा, वो समझ गई थी कि मैंने क्या किया है। वो मुस्कुरा दी और गाड़ी तक मेरा शुक्रिया अदा करने आई। उसने कहा कि खूबसूरत गाड़ी है आपकी। उसके बाद मैं दोबारा भी वहीं गया क्योंकि मैं वहीं जाता रहता था। इसी तरह 1-2 मुलाकातों में हमारी आपस में काफी बातचीत हो गई। वो एक स्टूडेंट थी और उसका नाम मीना था। बहुत खूबसूरत थी। ये एक अच्छी लड़की थी। उसका विजन अच्छा था। वो मेहनत कर रही थी। 100-100 रुपए के लिए उसे बहुत मेहनत करनी पड़ती थी, लेकिन वो हिम्मत नहीं हार रही थी। ऐसे लोग अच्छे लगते हैं जो बहुत हिम्मत से दुनिया में जी रहे होते हैं। उनको देखकर आपको भी हिम्मत मिलती है और आपको भी एहसास होता है कि सिर्फ आपने मेहनत नहीं की, बाकी लोग भी मुश्किल में हैं। आहिस्ता आहिस्ता वो भी मुझे अच्छी लगने लगी, लेकिन मैं जानता था कि हमारे बीच ऐसी कोई बात नहीं हो सकती क्योंकि उसकी उम्र तो शायद 18 या 19 साल लगती थी। लेकिन एक दिन उसने मुझे कहा कि उसे लिफ्ट चाहिए और जब मैंने उसे लिफ्ट दी तो उसने गाड़ी एक बंद गली में रुकवा दी। उसने मुझे कहा कि इधर गाड़ी रोक दे। मैंने कहा लेकिन ये गली तो बंद है, यहाँ पर तो कोई घर नहीं है। उसने कहा कि 1 मिनट गाड़ी तो रोक दे। मैं नौजवान लड़का तो नहीं था, तजर्बेकार आदमी था। मेरे दिमाग में हजारों किस्म की बातें आने लगी कि ये लड़की कहीं इस तरह की तो नहीं है कि आज मुझे इस बंद गली में ले जाकर डकैती तो नहीं करवाने वाली। और उसके बाद उसने अचानक मुझे कुछ ऐसा कहा कि मैं हैरान रह गया। उसने कहा कि मेरी एक सौतेली माँ है जो मेरी शादी करवाना चाहती है। मैं वो शादी नहीं करना चाहती, लेकिन वो कहती है कि फिर तू किससे शादी करना चाहती है। वो मुझ पे बदकिरदारी के इल्जाम लगाती है। कहती है कि अगर तू अपनी पसंद से शादी करेगी तो फिर आदमी बहुत ज्यादा अमीर होना चाहिए, नहीं तो मैं अपनी पसंद से तेरी शादी करवा दूंगी। वो किसी गरीब इंसान से मेरी शादी नहीं करवाना चाहती। जाहिर है उसके अंदर उसका अपना ही फायदा था। वो कहती है तुझे किसी अमीर आदमी से शादी करनी होगी, अगर आप मुझसे शादी कर ले तो मेरी जिंदगी बच जाएगी। मैंने कहा कि किस किस्म की बातें कर रही हो, मैं ऐसा नहीं कर सकता। मैं तुमसे शादी क्यों करूं, हम तो एक दूसरे को ठीक से जानते भी नहीं हैं। मैं उसे यही जवाब देना चाहता था
کہ میں تم سے عمر میں بڑا ہوں اور تم کم سن ہو، لیکن میں اپنے آپ کو پھر بھی بوڑھا نہ کہہ سکا۔ میں بھی تو آدمی تھا نا، انسان کی اپنی ایک نفسیات ہوتی ہے، وہ اپنی کمی کو کبھی بھی سرے عام تسلیم نہیں کرتا، چاہے دنیا ادھر کی ادھر ہی کیوں نہ ہو جائے۔ میں نے بھی یہی کہا کہ ہم تو ایک دوسرے کو جانتے نہیں، جبکہ میں اسے سیدھا کہتا کہ میں تو تمہارے باپ کی عمر کا ہوں، لیکن یہ لفظ بول نہیں پایا۔ اور پھر اس نے ایسی بات کی کہ میں حیران رہ گیا۔ وہ کہنے لگی کہ میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی ہوں۔ میں یہ سن کر حیران رہ گیا کہ اتنی خوبصورت جوان لڑکی میرے عشق میں پاگل ہو گئی ہے، اور وہ بھی اس حد تک کہ میرے بغیر رہ نہیں سکتی۔ میں نے تو ایسا کچھ کیا بھی نہیں تھا، اس کو کوئی غلط اشارہ نہیں دیا تھا، کوئی الٹا سگنل نہیں دیا تھا۔ پھر وہ اس گلی میں جیسے مڑ گئی، میں تو ویسے ہی ایک ترسا ہوا انسان تھا۔ میرے لیے تو ایسا ہی تھا کہ جیسے شکاری خود ہی میری باہوں میں آ گیا ہے۔ پر یہ تو غلط تھا، کسی کی مجبوری کا فائدہ اٹھانا کوئی اچھی بات نہیں تھی۔ مانا کہ مجھے خود غرض ہونے کی اجازت تھی، لیکن خود غرضی تو پھر بھی خود غرضی ہی رہتی ہے نا۔ اگر انسان کو چوری کرنے کی اجازت دے دی جائے تو رہتی تو وہ چوری ہی ہے۔ میں نے ایسا کبھی نہیں کیا تھا، پر اس نے کہا کہ جس آدمی سے میری ماں شادی کروا رہی ہے اس کی عمر تو آپ سے بھی زیادہ ہے، تو پھر آپ ہی مجھ سے شادی کیوں نہیں کر لیتے؟ ایسے موقع پر مجھے خود غرض ہو جانا چاہیے تھا، اسی لیے میں بھی خود غرض ہو گیا۔ ہم دونوں کے بیچ قول و اقرار ہو گئے اور ہم نے ارادہ کر لیا کہ ایک دوسرے سے ہی شادی کریں گے۔ اس نے کہا تھا کہ اسے مجھ سے بہت محبت ہے اور وہ میرے بغیر ایک پل بھی نہیں رہ سکتی، لیکن ابھی ہم لوگ ایک دوسرے کے بغیر ہی تھے، پر روز ایک دوسرے سے ملتے تھے، میں اسے شاپنگ کرواتا، ہم ایک دوسرے کو سمجھ رہے تھے۔ پہلے تو سلام دعا تک ہی بات تھی، لیکن اب ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑتے، سیر کرنے جاتے، ڈنر کرتے، فلم دیکھتے۔ شاپنگ کی تو ایک الگ ہی لسٹ تھی، روز ہی شاپنگ ہوتی تھی۔ اس کی آنکھوں میں بہت خواب تھے، لیکن سارے خواب ہی چھوٹے چھوٹے تھے۔ میں نے کہا کہ میں تمہارے سارے خواب پورے کروں گا۔ کبھی وہ کہتی کہ میں نے فلاں دکان کا سوٹ پہنا ہے، لیکن یہ میرا ایک خواب ہے، تو میں فوراً اسے اسی دکان پر لے جاتا۔ پھر وہ کہتی کہ مجھے اس ہوٹل سے کھانا کھانے کا بہت شوق ہے، پر یہ میرا ایک خواب ہے۔ جیسے ہی اس کے منہ سے یہ لفظ نکلتا کہ یہ تو میرا ایک خواب ہے، میں فوراً اس خواب کی تعبیر کر دیتا۔ جب وہ بہت خوش ہوتی تو مجھے اور بھی زیادہ پیاری لگتی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اگر یہی میری زندگی میں لکھی ہے تو پھر میں کیوں پیچھے ہٹوں، میں کیوں کہوں کہ نہیں نہیں یہ تو غلط ہے۔ جب اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہے تو پھر مجھے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ 2 مہینے تک ہم ایک ساتھ رہے، اور پھر میں نے ایک دن اسے کہا کہ اب شادی کر لیتے ہیں، تو وہ اس بات پر ہنسنے لگی۔ اس نے اس بات کو مذاق میں اڑا دیا۔ میں نے اس سے کہا کہ تمہاری ماں تو تمہاری شادی کروانا چاہتی تھی، پھر اب ہم انتظار کس بات کا کر رہے ہیں؟ اس نے کہا کہ میری ماں کی ایک شرط ہے جو میں آپ کو بتاؤں گی تو شاید آپ کو برا لگ جائے۔ میں نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں، تم بتاؤ۔ اس نے کہا کہ میری ماں مہینے کے کچھ پیسے لگانا چاہتی ہے جو آپ اسے ہر مہینے بھیجیں گے، کیونکہ پھر اس کے پاس کمانے والا کوئی بھی نہیں ہے۔ مجھے یہ بات عجیب لگی، لیکن ظاہر ہے وہ عورت اس کی سوتیلی ماں تھی، وہ ایک لالچی عورت تھی، اس لیے میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں اس کو مہینے کے 10,000 روپے دے دیا کروں گا۔ میں نے کہا کہ مجھے تمہاری ماں سے ملنے کا کوئی شوق نہیں ہے، ویسے بھی تمہاری قیمت لگا رہی ہے، اسی لیے ہم لوگوں نے کورٹ میں جا کر بہت ہی شارٹ نوٹس پر شادی کر لی۔ جب لوگ مجھ پر حیران تھے کہ زندگی کے 30 سال تک کسی سے شادی نہیں کی اور اچانک سے تم نے شادی کر لی، وہ بھی اتنی خوبصورت اور جوان لڑکی سے، میں نے کہا کہ بس مجھے ایسا لگا کہ مجھے اس سے شادی کر لینی چاہیے۔ دراصل میرے اندر یہ خوف تھا کہ کہیں مینا مجھے چھوڑ کر نہ چلی جائے، کیونکہ میں اس کے حساب سے بوڑھا ہو چکا تھا اور وہ بہت زیادہ خوبصورت اور حسین تھی، اس لیے میں نے اس سے شادی کر لی تاکہ وہ میرے ساتھ ہی پابند ہو جائے۔ سب نے مجھے کہا کہ تم بڑے پکے بزنس مین ہو، ہر کام پکے طریقے سے کرتے ہو، اچھا کیا تم نے جو اس لڑکی کو پابند کر لیا، نہیں تو واقعی یہ تمہیں چھوڑ کر چلی جاتی۔ کم عمر ہے، کچا دماغ ہوگا، اس کا کیا پتا کب کہاں چلی جائے۔ مجھے بھی ایسا ہی لگ رہا تھا کہ میں نے بالکل صحیح فیصلہ لیا ہے۔ سب لوگ میری عقل کی داد دے رہے تھے اور میری قسمت پر رشک کر رہے تھے۔ سب نے کہا کہ ہم تو جب جوان تھے
ہمیں جب بھی ایسی لڑکی نہیں ملی اور تمہیں اس عمر میں ایسی پری جیسی بیوی مل گئی ہے، اس کو کہتے ہیں کہ دیر آئے درست آئے۔ اس بات پر میں بہت خوش تھا کہ اب مینا مجھے کبھی بھی چھوڑ کر نہیں جائے گی اور میں ساری زندگی اس کے ساتھ رہوں گا۔ وہ بھی بہت خوش تھی، اسے شاپنگ کرنا، ہوٹل میں جانا، سیر کرنا بہت پسند تھا، تو مجھے بھی کوئی مسئلہ نہیں تھا کیونکہ پیسوں کی کوئی کمی نہیں تھی اور ویسے بھی یہ سب کچھ کرنا اس کا حق تھا۔ میں اس کو خوش رکھنا چاہتا تھا، اگر وہ ایسے ہی خوش رہتی تھی تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ ایک دن میں نے اس سے کہا کہ میں ایک بچہ پیدا کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا کہ ابھی میں بچہ پیدا نہیں کرنا چاہتی، لیکن ہم بچہ پیدا کر لیں گے۔ اس کا مطلب ہے نہ اس نے ہاں کہا اور نہ ہی انکار کیا۔ میں نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے، اگر کچھ ٹائم کے لیے اس کو وقت چاہیے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ویسے بھی وہ میری بیوی تھی اور میاں بیوی میں مشورہ ہوتا ہے۔ دوستو، یہاں آپ کو بتا دوں کہ جوانی میں نے کئی لڑکیوں سے تعلقات بنائے تھے، انہی میں سے ایک لڑکی میں سے میرا بیٹا بھی تھا۔ بہت کوشش کی کہ اس لڑکی سے شادی ہو جائے لیکن وہ نہیں ہو سکی، اور پھر کافی عرصے بعد اچانک وہی میرا ناجائز بیٹا میرے ساتھ رہنے کے لیے آ گیا۔ میں اس کے آنے سے بہت خوش تھا۔ میں نے مینا کو بتایا کہ میرا بیٹا بھی ہے، وہ بھی اس سے مل کر کافی خوش ہوئی، لیکن میرا بیٹا مینا کو دیکھ کر کچھ زیادہ خوش نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کی شکل سے لگ رہا تھا کہ اسے مینا بالکل بھی پسند نہیں آئی۔ ظاہر ہے اس کے لیے مینا اس کی سوتیلی ماں تھی۔ وہ سوچتا ہوگا کہ میں نے اس کی ماں سے شادی نہیں کی اور اس کی ماں کے ساتھ ناجائز تعلق رکھا، اور وہ بھی اسی ناجائز تعلق کی نشانی ہے، اور اب میں نے ایک جوان لڑکی سے شادی کر لی ہے۔ ظاہر ہے اس کو دیکھ کر وہ کبھی بھی خوش نہیں ہوتا، لیکن اس کے چہرے پر اتنی زیادہ نفرت ابھر آئے گی، اس بات کا مجھے اندازہ نہیں تھا۔ ایسی نفرت جو چھپائے نہیں چھپ رہی تھی۔ وہ مینا سے بہت دور رہتا تھا، اس سے بالکل بات بھی نہیں کرتا، تو وہ اس سے بات کرنے کی کوشش کرتی تھی، لیکن جب ہم تینوں ساتھ بیٹھے ہوتے تو مینا جیسے اس سے ہی بات کرتی رہتی تھی، اور مجھے یہ سب کچھ بالکل بھی اچھا نہیں لگتا۔ ایک دن مینا نے کہا کہ تمہارا بیٹا بہت زیادہ ہینڈسم ہے۔ میں نے کہا کہ تمہیں لفظ ہینڈسم استعمال نہیں کرنا چاہیے کیونکہ وہ ویسے بھی تمہارا بیٹا ہے۔ وہ بری طرح ہنسنے لگی اور اس نے کہا کہ وہ میرا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے، وہ مجھے سلام کر کے راضی نہیں ہے۔ آپ اس کے ساتھ ہوا میں میرا رشتہ نہ بنائیں۔ میں اس کی ماں نہیں ہوں، سوتیلی ماں بھی نہیں ہوں، اور میں اس کی سکی ماں لگتی ہی نہیں۔ اتنے ہینڈسم لڑکے کو تو میں کبھی بیٹا نہ کہوں۔ میں نے مینا کی زبان سے یہ لفظ پہلی دفعہ سنا تھا۔ وہ اس طرح کی باتیں نہیں کرتی تھی لیکن اب کرنے لگی تھی۔ پھر ایک دن مجھے پتا چلا کہ مینا برتھ کنٹرول کھا رہی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ تم نے مجھے یہ بتایا کیوں نہیں کہ تم یہ گولیاں کھا رہی ہو؟ تم بچہ پیدا نہیں کرنا چاہتی تو مجھے بتا سکتی ہو، لیکن مجھ سے چھپ کر تو یہ گولی نہیں کھانی چاہیے۔ شادی اس طرح نہیں چلتی۔ اس نے مجھے کہا کہ تم نے پہلے کتنی شادیاں چلائی ہیں جو اب تم یہ سب کچھ کہہ رہے ہو۔ اس نے مجھے تانا دیا اور میں حیران رہ گیا۔ جب سے میرا بیٹا گھر میں آیا تھا مینا کا رویہ بہت بدل گیا تھا اور وہ اس کو بالکل بھی پسند نہیں کرتا تھا، پھر بھی وہ اس سے بات کرنے کی کوشش کرتی رہتی تھی۔ ایک دفعہ ہم تینوں ہی کسی پارٹی میں گئے جہاں پر مجھے بھی زیادہ لوگ نہیں جانتے تھے اور مینا کو بھی نہیں، اور زیادہ لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ ہماری شادی ہو چکی ہے۔ وہاں پر مینا نے کسی سے تعارف کروایا اور اس کو یہ بتایا کہ میں اس کا شوہر نہیں ہوں بلکہ میرا بیٹا عمر اس کا شوہر ہے۔ جب یہ بات مجھ تک پہنچی تو میں نے کہا کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ تو وہ کہنے لگی کہ اگر میں کہتی کہ تم میرے شوہر ہو تو وہ لڑکی مجھ پر ہنستی اور سب کہتے کہ یہ تمہارا شوہر کم اور تمہارا باپ زیادہ لگتا ہے۔ وہ میری اسکول کی دوست ہے، اس کے سامنے شرمندہ نہیں ہونا چاہتی تھی۔ میں نے کہا کہ تم مجھ سے شرمندہ ہو، میں کوئی عام انسان نہیں ہوں، میں بہت بڑا بزنس مین ہوں، تمہیں مجھ سے شرمندہ نہیں ہونا چاہیے بلکہ مجھے تم سے شرمندہ ہونا چاہیے۔ اگر تمہاری سوچ اس طرح کی ہے تو تم اس طرح کی پارٹی میں لے جانے کے قابل ہی نہیں تھی۔ میں تو حیران رہ گیا جب مجھے ایک آدمی نے آ کر کہا کہ آپ نے اپنے بیٹے کی شادی کر دی اور ہمیں بتایا تک نہیں۔ ہماری لڑائی ہو گئی اور اگلے ہی دن کچھ ایسا ہوا کہ میں حیران رہ گیا۔ رات ہوئی تو مینا کمرے میں نہیں تھی۔ مجھے لگا کہ وہ مجھ سے ناراض ہے اس لیے کمرے میں نہیں آئی ہے۔ میں اسے منانے چلا گیا کیونکہ بالآخر میں ہی بڑا تھا اور مجھے ہی اسے منانا تھا۔
وہ मासूम तो नहीं थी, लेकिन उम्र में कम जरूर थी। वो बहुत ज्यादा जज्बाती थी। इस उम्र के हिस्से से मैं भी गुजर चुका था। इस उम्र में वैसे ही इंसान ज्यादा सोचता है। मैं पूरी तरह मूड में था कि मैं उसे किसी तरह मना लूंगा और उससे माफी मांग लूंगा, जबकि गलती मेरी नहीं थी, लेकिन मुझे वो कहीं भी नजर नहीं आई। उसके बाद जब मैं टेरेस पर गया तो एक मंजर देखकर हैरान रह गया। मीना और उमर एक दूसरे की बाहों में थे। दूर से तो ऐसा ही लग रहा था, लेकिन जब करीब गया तो पता चला कि उमर उसे खुद से दूर करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो उसके ऊपर गिर रही थी और उसे गले लगाने की कोशिश कर रही थी। जब मैं वहां पर गया तो मीना ने रोते रोते मुझे कहा कि तुम्हारा बेटा मेरी इज्जत पर हमला करने की कोशिश कर रहा था। मैं हैरान रह गया, लेकिन मैं भी कोई कॉलेज का लड़का नहीं था जो जज्बात में बह जाता। मंजर तो मैंने अपनी आंखों से देख लिया था। मुझे मेरे बेटे ने बताया कि आपकी ये बीवी दरअसल मेरी पुरानी गर्लफ्रेंड है और मेरे साथ शादी करना चाहती थी, लेकिन ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। इसकी हरकतें मुझे पसंद नहीं थी, इसलिए मैंने इसके साथ शादी करने से इनकार कर दिया और फिर 1 साल बाद इसने आपको अपने जाल में फंसाया, जबकि ये अच्छी तरह जानती है कि आप मेरे डैड हैं। ये सब कुछ इसने प्लान के मुताबिक किया है। जब से मैं इस घर में आया हूँ, ये मुझे अपनी तरफ माइल करने की कोशिश कर रही है और इसने मुझे मदद करने के बहाने बुलाया था कि मेरा पाँव टूट गया है, मुझे उठाकर नीचे ले जाओ। जब मैं इसके करीब गया तो इसने मुझे अपनी तरफ माइल करने की कोशिश की है। यही सच है। अगर आपको यकीन नहीं है तो आपकी अपनी मर्जी। मेरा बेटा तो वैसे ही मुझसे नाराज ही रहता था, लेकिन मैं समझ गया था कि मीना की हरकतें बिल्कुल भी ठीक नहीं थी। उसने मुझसे सिर्फ इसलिए शादी की थी ताकि वो मेरे बेटे के करीब आ सके और उसे दौलत से मतलब था। मेरे बेटे को यकीन था कि मैं मीना का साथ दूंगा, इसलिए वो वहां से चला गया और उसने ये भी कहा कि आप अपनी बीवी की ही बात मानेंगे। मुझे पता है। मीना भी रोते रोते मेरे गले लग गई और कहने लगी कि अगर आज तुम नहीं आते तो पता नहीं क्या हो जाता। लेकिन मैंने मीना को अपने से दूर कर दिया और मैंने कहा कि तुम झूठ बोल रही हो और अब तुम्हारी मेरी जिंदगी में कोई जगह नहीं है। वो हैरान रह गई और उसने कहा कि तुम अपने बेटे की बात मानोगे जो तुम्हें अपना बाप तक नहीं समझता। मेरी बात नहीं मानोगे। मैं मीना हूँ, तुम्हारी मीना, जिससे तुम प्यार करते थे। मैंने कहा कि हाँ, तुम मेरी वही मीना हो जिसे मैं प्यार करता था, लेकिन तुम मेरी मोहब्बत के काबिल नहीं हो। जब मैंने ऐसा कहा तो वो बहुत ज्यादा गुस्सा हो गई। उसके बाद कहने लगी कि तुम्हारे साथ रहना भी कौन चाहता है। मैं तुम्हारे बेटे की वजह से तुम्हारी जिंदगी में आई थी, वरना तुम जैसे इंसान के साथ तो मैं 1 घंटा भी ना रहूं। बूढ़े कहीं के, तुम्हें शर्म नहीं आती? जवान लड़कियों से शादी करते हो। और उस पल में मैं ये समझ गया कि मैं जो अपने आप को बहुत अच्छा बिजनेसमैन समझता था, आज उसने अपनी जिंदगी का सबसे घटिया सौदा किया था। जब मैंने मीना से शादी की, इसलिए मैंने उसको उसी वक्त छोड़ देने का फैसला किया और अगले दिन वो ना मेरी जिंदगी में थी और ना ही मेरे घर में। मैंने उसे तलाक दे दी। उसके बाद से मेरे बेटे के साथ मेरा ताल्लुक बेहतर हो गया। मैंने उससे माफी मांगी और अपने दिल में ये सोचने लगा कि इस पूरी दुनिया में फिलहाल मेरा बेटा ही एक ऐसा है जो मेरा सच्चा रिश्ता है। मैं यहाँ पर यह जरूर मानना चाहूंगा कि गलती मेरी भी थी, क्योंकि मैं भी मीना की बातों में आ गया था। सोचने लगा था कि मुझे भी मेरी जिंदगी में औरत की जरूरत है। मैंने उससे निकाह किया था, उसको अच्छे तरीके से रखा था, उसे उसके सारे हकूक दिए थे। वो मेरे साथ 1 साल तक रही और 1 साल में उसने मेरे इतने पैसे खर्च किए कि मैं हिसाब भी नहीं कर सकता, पर फिर भी मैंने उफ तक नहीं की। क्या यही सोचकर कि बीवी है, मेरे पैसों पर उसका हक है। लेकिन उसने क्या किया? वो एक निहायत ही बुरी लड़की थी और मैं उसे तलाक दे चुका हूँ। अब वो कहाँ होगी ये वो ही जानती है या अल्लाह जानता है। लेकिन 19 साल की उम्र में ही उस पर तलाक का धब्बा लग गया। शायद उसे खुद नहीं पता कि ये कितनी बड़ी बात है और माशरा उसके साथ क्या करेगा। अब मुझे एहसास हुआ है कि मैंने जो कुछ दूसरी लड़कियों के साथ किया, कल जैसे मैंने किसी की बेटी की इज्जत लूटी, किसी की इज्जत को दागदार किया, उसकी सजा आज मुझे मिल गई है। क्योंकि अब मेरा बेटा भी मेरा साथ नहीं दे रहा, वो भी सारी हकीकत से वाकिफ हो चुका है। यकीनन मुझे मेरे किए की सजा मिल गई है। खुदारा किसी की बहन या बेटी की इज्जत के साथ ऐसे ना खेले, वरना ऐसा ही होगा
कैसी लगी आज की कहानी कमेंट बॉक्स में मुझे जवाब ज़रूर दीजिएगा।